बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ईरान और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात में दरार वाक़ हो गई है। कराची धमाकों में मुलव्विस दहशतगर्दों का ईरान से ऑपरेट होने का इंकशाफ हुआ है, जबकि खवातीन खुदकुश हमलों के लिए दुबई से रकम बलोचिस्तान आने का पता चला लिया गया है। दीगर खवातीन को धमाकों के लिए तैयार किए जाने के इंकशाफात ने पाकिस्तान में हलचल मचा रखी है। पाकिस्तान में इस वक्त कौन कौन सी जगहों को खुदकुश खवातीन के जरिए हमलों के लिए चुना गया है, नीज गिरफ्तार की गई खुदकुश हमलावर नूर जहां से मजीद क्या मालूमात मिल सकी हैं, और इंडियन खुफिया एजेंसी रॉ किस तरह से ईरानी सरजमीन को इस्तेमाल करती हुई पाकिस्तानी सरजमीन को खून में नहला रही है। नीज पाकिस्तान ने इस मामले को आलमी फोरम्स पर उठाने का फैसला किया है। इन तमाम खबरों की तफसीलात हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, कराची में दहशतगर्दी की ताज़ा लहर में मुलव्विस गिरोह तक सिक्योरिटी इदारे पहुंच गए हैं और बम धमाका करने वाले एक दहशतगर्द भी मारा गया है। जबकि ये बात भी सामने आई है कि इस नेटवर्क को ईरान से पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेट किया जा रहा था। नाज़रीन कराम, कराची पाकिस्तान का मुआशी मरकज है और यहाँ होने वाले किसी भी दहशतगर्द वाक़े के असरात मईशत पर पड़ते हैं, जिससे पूरा मुल्क मुतासिर होता है। यही वजह है कि पाकिस्तान के दुश्मन कराची को हमेशा निशाना बनाने की कोशिश करते हैं। कराची ऑपरेशन से पहले 3 दहाइयों से जायद अरसे तक शहर को लिसानी फसादात का शिकार रखा गया। लंदन में बैठे अल्ताफ हुसैन को पाकिस्तान के दुश्मन इस्तेमाल करते रहे और उसके जरिए कत्ल गारत और हड़तालों का ना खत्म होने वाला सिलसिला शहर में जारी रहा। ताहम कराची ऑपरेशन के बाद शहर में अमन बहाल हो गया, जिसके असरात कौमी मईशत पर भी नजर आ रहे हैं। सरमाए का इनखिलाब भी थम गया, लेकिन अब कुछ हफ्तों से एक बार फिर शहर को निशाना बनाने की कोशिश की गई। इस बार तरीका वारदात तब्दील किया गया। पहले जामिया कराची में चीनी सेंटर और फिर सदर और बोल्टन मार्केट के मसरूफ बाजारों में बम धमाके किए गए, जिनका मकसद खौफ व हिरास पैदा करना और मुआशी सरगर्मियों को नुकसान पहुंचाना था। अल्लाह ताला का शुक्र है कि सिक्योरिटी इदारे इस नेटवर्क तक पहुंच गए हैं और इनका एक कारिंदा तो मुकाबले में मारा भी गया है। DIG काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने बताया है कि दहशतगर्दों की डोरें ईरान से हिलाई जा रही थीं। सदर धमाके के मास्टरमाइंड अलाडिनो को ईरान से फोन कॉल्स के जरिए हिदायत मिली, जिसकी वीडियो भी सिक्योरिटी इदारों को छापे में मिल गई है। सिक्योरिटी फोर्सेस से मुकाबले में मारा गया दहशतगर्द अलाडिनो खुद भी ईरान में आ रहा है और उसे दहशतगर्दी की तरबियत भी ईरान में दी गई। मारा गया दहशतगर्द IED बम बनाने का माहिर था, जिसे ईरान से कलदम तंजीम सिंध रेवोल्यूशन आर्मी के सरबरा असगर ने हिदायत दी। बम धमाके से मुतालिक हासिल शुदा वीडियो में दहशतगर्द को ईरान से हुक्म लेते देखा जा सकता है। नाज़रीन कराम, ये कोई पहली बार नहीं है कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी में ईरानी सरजमीन इस्तेमाल होने के शवाहिद सामने आए हैं। इससे पहले उज़ैर बलोच और उसके गैंग के अफराद भी ईरान से ऑपरेट और तरबियत हासिल करते थे। भारतीय बैरिया का अफसर कुलभूषण यादव भी पाकिस्तान के खिलाफ ईरानी इलाके चाबहार से नेटवर्क चला रहा था और पाकिस्तानी फोर्सेस के हाथों गिरफ्तारी के बाद उसने सब कुछ उगल दिया था। पाकिस्तान में वो दाखिल भी ईरान से हुआ था, उसके पास ईरानी दस्तावेजात भी मौजूद थे। इसी तरह बलोच अलहदगी पसंद तंजीमें भी ईरानी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल कर रही हैं और ये बात अब कोई राज नहीं है। पाकिस्तान ने हमेशा ईरान को बिरादर मुल्क समझा है और इसकी सलामती के लिए हर मुमकिन ताउन फराहम किया है। ईरानी बलोचिस्तान में भी अलहदगी की मजबूत तहरीक मौजूद है, लेकिन पाकिस्तान ने कभी अपनी सरजमीन ईरान के खिलाफ इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं दी।
حالانکہ امریکہ سمیت کئی طاقتور ممالک کی یہ خواہش ہو سکتی ہے کہ وہ ایران کے خلاف سرزمین استعمال کریں۔ پاکستان نے تو کوئٹہ میں کئی ممالک کو اسی لیے قونصل خانے بھی کھولنے کی اجازت نہیں دی تاکہ ایران کے ساتھ غلط فہمیاں پیدا نہ ہوں، مگر افسوس کی بات ہے کہ ایران کی طرف سے پاکستان کے لیے اس طرح کے عملی اقدامات دیکھنے کو نہیں ملتے۔ کلبھوشن سے لے کر آج تک بار بار پاکستان میں دہشت گردی کے لیے ایرانی سرزمین استعمال ہونے کے شواہد سامنے آ چکے ہیں۔ ایران کو اس بارے میں معلومات دی جا چکی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھارت کو پاکستان کے خلاف ایرانی سرزمین استعمال کرنے کی چھوٹ مل جاتی ہے۔ پاکستانی سرحد کے قریب بھارت کو قونصل خانے بھی قائم کرنے کی اجازت دی گئی ہے، جبکہ چابہار بندرگاہ پر بھی بھارت ایران کا شراکت دار ہے۔ ناظرین اکرام، یہ بات اب روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ چابہار منصوبے میں بھارت کی شراکت داری کا مقصد دراصل اسے پاکستان کے خلاف ٹھکانے کے طور پر استعمال کرنا ہے۔ یہ بندرگاہ پاکستان کے قریب ہے، اس لیے یہاں معاشی سرگرمیوں کے نام پر بھارت نے دہشت گردی کا نیٹ ورک قائم کر لیا ہے۔ کلبھوشن کے اعترافات کے بعد اس امر میں کوئی شک نہیں رہ گیا تھا، لیکن اس کے باوجود ایران نے بھارت کو پاکستان مخالف سرگرمیوں سے روکنے کے لیے کوئی سنجیدہ قدم نہیں اٹھایا۔ اس کے برعکس اب وہاں دہشت گردوں کے تربیتی مراکز بھی چلنا شروع ہو چکے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ اب وہ یہ معاملہ عالمی فورمز پر لے جائے۔ ایران سے بار بار رابطوں کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا، ایسے میں اب ہمیں مزید رعایت نہیں دینی چاہیے اور ایرانی سرزمین کے دہشت گردی کے لیے استعمال کا معاملہ شواہد کے ساتھ سلامتی کونسل اور دیگر فورمز پر پیش کرنا چاہیے۔ خواتین کے ذریعے خودکش حملوں کے لیے دبئی سے رقم بلوچستان آنے کا بھی انکشاف ہوا ہے۔ سی پیک روٹ پر چینی قافلے پر حملے کے لیے تیار کی جانے والی گرفتار خاتون بمبار نے اعتراف کیا ہے کہ ندیم نامی شخص نے اسے مالی معاونت فراہم کی۔ تفتیش کے دوران اس کا یہ بھی کہنا تھا کہ مجید بریگیڈ کے ہلاک دہشت گرد کمانڈر اسلم کی بیوی یاسمین عورتوں کو دھماکوں کے لیے تیار کر رہی ہے۔ ترجمان بلوچستان حکومت فرح عظیم شاہ کا کہنا ہے کہ بیرونی ہاتھ ہماری بلوچ خواتین کو استعمال کر رہے ہیں۔ بلوچستان میں خواتین خودکش حملہ آوروں کو تیار کیا جا رہا ہے۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ترجمان بلوچستان حکومت فرح عظیم شاہ نے کہا کہ سی ٹی ڈی نے تربت میں کارروائی کے دوران ایک مکان سے خاتون کو ساتھی سمیت گرفتار کیا۔ خاتون نور جہاں اور اس کے ساتھی کا تعلق کالعدم BLA کی ذیلی تنظیم مجید بریگیڈ سے ہے۔ ترجمان بلوچستان حکومت کے مطابق آپریشن میں خاتون اہلکار بھی شامل تھیں۔ مکان سے خودکش جیکٹ، کلاشن کوف، 9 کلو بارودی مواد اور 6 ہینڈ گرنیڈ ملے۔ مقدمہ درج کر کے خاتون سے تفتیش کی جا رہی ہے۔ عدالت نے خاتون اور اس کے ساتھ کا 7 روزہ ریمانڈ دیا ہے۔ فرح عظیم شاہ کا کہنا ہے کہ نور جہاں نے تفتیش میں انکشاف کیا ہے کہ بلوچستان میں خواتین خودکش حملہ آوروں کو تیار کیا جا رہا ہے۔ مجید بریگیڈ خواتین کو خودکش حملے کے لیے تیار کر رہا ہے۔ مارے گئے دہشت گرد اسلم عرف اچھو کی بیوی یاسمین ان کی سربراہی کر رہی ہے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ نور جہاں نے اعتراف کیا ہے کہ اسے دبئی سے ایک شخص ندیم کے ذریعے مالی معاونت حاصل تھی۔ دبئی سے پیسے دہشت گردوں کو ٹرانسفر ہونے کے معاملے پر دبئی کی حکومت سے سرکاری رابطے کیے جا رہے ہیں۔ واضح رہے کہ کراچی میں چینی قونصل خانے پر حملے کا ماسٹر مائنڈ اور کالعدم BLA کے مجید بریگیڈ کا کمانڈر اسلم اچھو 5 ساتھیوں سمیت افغانستان میں مارا گیا تھا۔ ان کی ہلاکت اسلم کی رہائش گاہ پر اجلاس کے دوران دھماکے میں ہوئی۔ اسلم عرف اچھو افغانستان سے پاکستان میں دہشت گردی کا نیٹ ورک چلا رہا تھا۔ قبل ازیں وہ بلوچستان آپریشن کے دوران زخمی ہو کر افغانستان سے بھارت گیا، جہاں میکس ہسپتال میں اس کا مکمل علاج کرایا گیا۔ اسلم بلوچ عرف اچھو چینیوں پر حملوں 2013 میں زیارت میں قائد اعظم ریزیڈنسی پر دہشت گردی، بلوچستان میں بم دھماکوں، سیکیورٹی فورسز پر حملوں اور ٹارگیٹڈ کلنگ کے متعدد واقعات میں ملوث تھا۔ اس کے سر کی قیمت 50 لاکھ روپے مقرر تھی۔